नावल का नाम नौलख की कोठी मुसन्नफ अली अकबर नाते किस्त नंबर 32 जुज नंबर 54। उकाड़ा की तहसील में नए असिस्टेंट कमिश्नर के आते ही कॉम्प्लेक्स में तब्दीलियां रूनुमा होने लगी। ये शहर मोंटगोमरी की सबसे बड़ी तहसील थी, जो एक तरफ हेड सुलेमान की तरह फैली थी तो दूसरी तरफ इसका रकबा कादर आबाद तक था, जबकि शमाल में दरियाए रावी तक चली जाती थी। जितना ज़्यादा इसका रकबा था उसी कदर आबादी और ज़रई लिहाज से पंजाब की तमाम तहसीलों की निस्बत खुशहाल भी था। हर तरफ बहती नहरें और चलते पानियों में लहलहाती फसलें बहार आबाद का मंजर पेश करती थी। शहर की हालत भी इसके मज़ाफ़ात की तरह अपनी मिसाल आप थी। पूरा शहर एक मनसूबा बंदी के तहत तश्कील दिया गया था। ऐसा नहीं कि जिसने जहाँ चाहा अपना झोंपड़ा खड़ा कर लिया, बल्कि बड़ी और खुली सड़कें बिछाकर उनके दरमियान तरतीब के साथ ब्लॉक बनाए गए थे। शहर के दरमियान एक बड़ा गोल चौक था, जिसके चारों तरफ पीपलों के दरख्त लगाकर साए का इंतज़ाम किया गया। इसी तरह पूरे शहर में भी सड़कों के दोनों जानब हज़ारों दरख्त पीपल, बरगद, नीम, शीशम और जामुनों के लगाए थे। इनके अलावा कंपनी बाग, पहलवानों का बाग, साईं घोड़े शाह का तकिया और तलज हाई स्कूल के बागात भी अपनी मिसाल आप थे। इन बागात और पार्कों के अलावा शहर के दरमियान शमाल और मज़ाफ़ात में बहने वाली नहरें और नहरों के किनारों पर बेशुमार दरख्तों ने इसके हुस्न को मज़ीद दो चंद कर दिया था। शहर की सड़कों पर इतना साया था कि उनमें से एक सड़क का नाम ही ठंडी सड़क रख दिया गया। इसी तरह तहसील कॉम्प्लेक्स में भी दरख्तों की छाँव में ऐसा ढांपा जा चुका था कि धूप का नामो निशान नहीं था, बल्कि लोगों को सर्दी में बहुत तंगी होती थी। सर्दियों के दिनों में आने वाले साइलिन को धूप में बैठने को जगह न मिलती। अगरचे इस शहर की बहुत सी चीज़ें पाकिस्तान बनने के बाद बर्बाद हो चुकी थी और शहर की आबोताब वैसी ना रही थी जैसी ब्रिटिश दौर में थी, फिर भी हाथी लुटेगा भी तो कहाँ तक। कॉलेज, कई स्कूल, हॉस्पिटल्स, डाकखाने, तारघर, बल्दिया कमेटी, प्रेस क्लब, होटल्स और दीगर सरकारी गैर सरकारी बहुत से दफ्तर अब भी अंग्रेज़ी दौर की तरह फ़ाल थे। अलबत्ता नहरों, सड़कों और पार्कों के बहुत से दरख्त कट चुके थे। इसके बावजूद बड़े पैमाने पर अब भी मौजूद थे। शहर की इन्हीं खूबियों की बिना पर कई अफसरों की बड़ी हद तक ख्वाहिश रहती कि उसका तबादला इस शहर में हो जाए, और अब ये कुर्रा मिस्टर नवाजुल हक के नाम निकल आया था। नवाजुल हक साहब 35 साल का एक नौजवान पतले खदोखाल का असिस्टेंट कमिश्नर था, जो अव्वल नायब तहसीलदार भर्ती हुआ, लेकिन बहुत जल्द तहसीलदार फिर वहाँ से असिस्टेंट कमिश्नर बन गया, जिसकी शायद खुद तो ख्वाहिश उकाड़ा में तैनाती की नहीं थी, लेकिन ये उन अफसरों में था जिन्हें जहाँ भेज दिया जाए वो अपनी नौकरी को बुलंद ज़ीनों तक ले जाने के लिए वक्त को समेट लेते हैं। मुल्क के 99% अफसरों की यही कैफियत थी। उन्हें इससे कोई गर्ज नहीं होती कहाँ जाकर क्या काम करना ज़रूरी है, या फ़लाँ इलाके में कौन सा काम तरजीहाती बुनियादों पर करना चाहिए या काम करना भी चाहिए कि नहीं। वो तो सिर्फ ये जानते हैं कि यहाँ कौन से ज़राए हो सकते हैं जिनको इस्तेमाल करने से उसकी अपनी तरक्की हो। नवाजुल हक साहब वैसे भी अब इन कामों के सिलसिले में एक मुकम्मल अफसर थे। यही नहीं, चलने और बैठने उठने में तम तराक अफसरों का ही था, बल्कि उनसे भी कदम भर आगे थे। मुश्किल ही से किसी के साथ सलाम को हाथ आगे बढ़ाते। जो लोग पहले ही बाखबर थे कि मिस्टर नवाजुल हक तहसील में नए असिस्टेंट कमिश्नर की हैसियत से आ रहे हैं, वो उसी दिन से मिठाई के डब्बे और मुख्तलिफ तोहफ़ के साथ उनके घर पहुंच गए थे। उनका मकसद सिर्फ तोहफ़ देना या अपनी इसी यार बेहतर लिखवाना ही नहीं था, बल्कि उन्होंने साहब पर यह बात पूरी तरह वाज़ेह कर दी थी कि उन्हें सिर्फ और सिर्फ साहब की इज़्ज़त और तरक्की अजीज़ है, जिसके लिए वो ख़ुद अपना मुस्तकबिल कुर्बान करने के लिए तैयार हैं। इस मुख्तसर सी मुलाकात में फ़र्दन साहब को इस बात से आगाह करना भी नहीं भूले थे कि फ़लाँ शख्स बड़ा मगरूर है, आपको सलाम भी नहीं करने आएगा। फ़लाँ चुगलखोर है, उसे कभी अपना राज ना बताइएगा क्योंकि वो बड़े अफसरों का मुखबर है। फ़लाँ शख्स को तो नज़दीक भी ना आने दीजिए, वो बिल्कुल भी भरोसे के काबिल नहीं, आपके ख़िलाफ़ हद के इज़्ज़त का दावा भी कर सकता है। उसको मुंह लगाने की ज़रूरत ही नहीं, बल्कि हो सके तो आप उसे दूर दराज के कस्बे में फेंक दें। काम करने के लिए हम आपके पास मौजूद हैं।
اس کے علاوہ انہوں نے اسسٹنٹ کمشنر کو اس بات سے بھی باخبر کرنا ضروری سمجھا کہ فلاں فلاں جگہ کی الاٹمنٹ ابھی ہونا باقی ہے، آپ وہ اپنے رشتہ داروں، دوستوں اور سسرال والوں کے لیے آسانی سے الاٹ کروا سکتے ہیں، اور جو زمین نہر کے ساتھ چک تمبو یا کلیانہ اسٹیٹ میں پڑی ہے اسے آپ کو اپنے نام کروانے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ آپ تحصیل کے مالک ہیں، اس لیے ویسے بھی یہ آپ کا اپنا حق بنتا ہے۔ اب وہ اپنی کرسی پر بیٹھے تو نئی تقرریوں اور تبدیلیوں کا سلسلہ شروع ہو گیا، اور نواز الحق صاحب نے واقعہ ان تمام خیر خواہوں کے تحائف اور وعدوں کا پاس رکھتے ہوئے ان کو اپنے ارد گرد اکٹھا کر کے ایک حصار قائم کر لیا۔ ان میں سب سے پیش مولوی حبیب اللہ صاحب تھے، جو ان کے بقول نواز الحق صاحب کے خاندان کے پرانے معتقد تھے۔ انہوں نے صاحب کو یہ تک بتا دیا تھا کہ نواز صاحب کے دادا مولانا کرامت علی خان سے ان کے باپ اور نواز صاحب کے باپ محکمہ مال کے کارآمد دار مولانا جناب فضل الدین خان سے خود ان کے قریبی مراسم رہے ہیں، بلکہ وہ ان کے ہاتھ پر بیعت بھی رہا ہے۔ اس طرح اس کے خاندان کی پشتوں سے ان کے اوپر نوازشات رہی ہیں، اور یہ کہ حبیب اللہ کا خاندان ہمیشہ سے نواز صاحب کے خاندان کا نمک خوار رہا ہے، اور ان کی صاحب بہادری کا اول دن سے ہی گواہ اور قصیدہ خواں ہے۔ یہی وجہ تھی کہ نواز صاحب نے سب سے پہلے مولوی حبیب اللہ کو اپنا پی اے بنا کر خاص انہی لوگوں کی لسٹ تیار کروائی جنہوں نے اسے تقرری کی خبر سنتے ہی پل پل کی خبریں دیں اور برے بلے سے خبردار کیا۔ یہ تمام لوگ ویسے بھی اپنے کام میں ماہر، پڑھے لکھے اور تجربہ کار تھے، اور تحصیل کے کام کو چلانے میں اس کے لیے مفید ثابت ہو سکتے تھے۔ تمام لوگوں کو ان کی خواہش کے مطابق متعلقہ جگہوں پر تعینات کرنے کے بعد مولوی حبیب اللہ کو سب کام سونپ دیے۔ یہ انتخاب ان کی ذہانت کی سراسر دلیل تھا۔ مولوی حبیب اللہ ایک تو بارش اور صوم و صلات کے پابند تھے، حج بھی 3 کیے تھے، اور شریعت کی حدود و قیود میں رہتے ہوئے ہر کام انجام دینے کے ماہر بھی تھے۔ مجال ہے ان کی فائل پر کوئی اعتراض کرے یا انگلی رکھے، ہر ایک بکواس کرتا تھا کہ مولوی صاحب پرلے درجے کے بے ایمان اور چاپلوس شخص ہیں، لیکن نواب صاحب کو ان میں کوئی خرابی نظر نہیں آئی تھی، بلکہ وہ ان کاموں سے ہٹ کر نواز صاحب کے خاندان کی درینہ شان و شوکت کا بھی گواہ تھا۔ یہی وجہ تھی کہ سب اس کے کام اور تجربے سے حسد کرتے تھے، اور یہ بات اسی وقت مولوی حبیب اللہ نے نواز صاحب کو بتا دی تھی۔ اگر ان میں ایسی ویسی کوئی بات ہوتی تو پہلے آنے والے اسسٹنٹ کمشنروں میں کوئی تو اس کے خلاف لکھتا۔ اس کے برعکس ہر ایک نے اس کی ACR کو مثالی قرار دیا تھا، اور وہ ایک تیسرے درجے کے کلرک سے اتنی جلدی 15ویں سکیل میں آ گیا تھا۔ دوسری بات یہ کہ ان مولوی صاحب کے ہوتے ہوئے نواز صاحب کے پروٹوکول میں کئی گنا اضافہ ہو گیا تھا۔ یہ نہیں کہ ہر ایرا غیرہ منہ اٹھائے ان کے کمرے میں جب چاہے گھسا چلا آئے۔ حبیب اللہ نے عوام تو ایک طرف تمام تحصیل افسروں کو بھی اس بات کا پابند بنا دیا تھا کہ وہ جب تک کمشنر صاحب سے 1 یا 2 دن پہلے وقت نہ لیں اس وقت تک ملاقات نہیں ہو سکتی۔ رہا سائل تو اس کو صاحب سے ملنے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ اسے جو کام ہے اس کے لیے وہ اپنے متعلقہ افسر سے رجوع کرے۔ اسسٹنٹ کمشنر ہوتا ہے، وہ کوئی پٹواری تھوڑا ہوتا ہے جو وارہ بندیوں کا رجسٹر کھول کے بیٹھ جائے۔ ان معاملات سے یہ ہوا کہ ایک تو نواز صاحب سے کام کا بوجھ کم ہو گیا، دوسرا اسے اپنے نجی کام اور سیر و شکار کا وقت بھی مل گیا، اور دفتر قریب مولوی حبیب اللہ نے سنبھال لیا۔ لیکن ایسا نہیں کہ وہ کام اپنی مرضی سے انجام دینے لگا تھا۔ فائلوں پر دستخط لیتے وقت صاحب کو ہر فائل کے متعلق پوری بریفنگ دیتا کہ کوئی بات صاحب سے پوشیدہ نہ رہے۔ اس طرح 4-5 مہینے میں ہر کام اپنے آپ ہی سیدھا ہو گیا اور کسی کو شکایت کی گنجائش نہ مل سکی۔ یہ اس کی انتظامی صلاحیتوں کی دلیل تھی۔ اس کے علاوہ اکاڑا تحصیل کے تمام بڑے زمیندار اور قوم قبیلے کے معتبروں جو سیاست میں بھی مقام رکھتے تھے، ان سب سے مولوی حبیب اللہ نے صاحب کے ساتھ دوستانہ تعلقات قائم کرنے میں انتہائی اہم کردار ادا کیا۔ یہی وہ لوگ تھے جو کسی بھی افسر کی مزید ترقی میں باوقار سیڑھی کا کام دے سکتے تھے۔ مولوی صاحب نے ان تمام زمینداروں سے ان کی حیثیت کے مطابق صاحب کی دوستی کروا دی تھی۔ بعض زمینداروں کو ناجائز طور پر بہت کچھ دینا پڑا، لیکن یہ ایسا سودا تھا جس میں گھاٹا کچھ نہیں تھا۔ کچھ خرچ تو عوام کا ہوتا ہے اور فائدہ افسر اور سیاستدان کا، اس لیے نواز صاحب نے جو کچھ بھی ان کو دیا تھا وہ احسان کے ساتھ ساتھ نقصان کے بغیر تھا۔
उकाड़ा तहसील कॉम्प्लेक्स लायलपुर रोड पर वाक़या था, जिसके इर्द गिर्द सरकारी अफसरों के मकानात, क्लर्कों के क्वार्टर और जजों के छोटे लान वाली कोठियाँ थीं। असिस्टेंट कमिश्नर की कोठी भी काफ़ी अच्छी थी, लेकिन जजेस की कोठियाँ उनसे बहरहाल बेहतर थी। ये तमाम इमारतें अंग्रेज़ी दौर की और नहायत आरामदेह थी, जिनके इर्द गिर्द बरगद, पीपल, शीशम और दूसरी किस्म के बेशुमार दरख्त इस तरह साया किए रहते कि गर्मी के दिनों में धूप की एक रमक भी उन पर नहीं पड़ती थी। डिस्ट्रिक्ट कम्प्लेक्स के ऐन सामने सतलुज हाई स्कूल और उसके साथ ही एक वसी अरीज थान के सिलसिले से बंधा हुआ अस्तबल था, जो अंग्रेज़ी दौर की तरह आबाद तो ना था, लेकिन अभी भी उसमें कई उम्दा नस्ल के घोड़े और खच्चर मौजूद थे, जो अफसरों के काम भी आते। ये इसलिए भी खाली हो चला था कि डिप्टी कमिश्नर और असिस्टेंट कमिश्नर्स, जो घोड़ों के शौकीन होते, वो अस्तबल के अमले से मिल मिलाकर किसी अच्छे से घोड़े को नकारा लिखवाकर सस्ते दामों मोल ले लेते। इसी तरह गोगीरा में मौजूद उकाड़ा मवेशी फार्म में उम्दा किस्म की गायें और भैंसें भी इंतहाई सस्ती हथियाने लगे थे, जो अंग्रेज़ी दौर में अंग्रेज़ डिप्टी कमिश्नर भी आसानी से हासिल नहीं कर सकता था। अलबत्ता नहरों पर जगह जगह डाक बंगलों को नकारा समझकर मौसमों के रहमो करम पर छोड़ दिया गया था। शायद उनकी ज़िली या तहसील इंतज़ामिया को ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि नहरी अफसरों को शहरों से बाहर निकल कर रहना गवारा नहीं था। असिस्टेंट कमिश्नर साहब की कोठी भी ठंडी सड़क पर ऑफिसर कॉलोनी में सबसे नुमायाँ थी, जहां अब ज़्यादातर बड़े ज़मींदारों का आना जाना था। उन्हीं के साथ वो अक्सर सैर को निकल जाते। इन सियासतदानों में नवाज साहब के एक दोस्त शमसुल हक गिलानी थे। ये शाह साहब हुजरा शाह मकीम के एक रईस ख़ानदान के फ़र्द थे। ये वो ख़ानदान था जिसका मुल्क की सियासत में बड़ा अहम किरदार था और इलाके में उनकी ताकत का लोहा सब मानते थे। बड़ी ज़मींदारी के अलावा उनके लाखों मुरीद पूरे मुल्क में फैले हुए थे, जो पीर साहब के एक इशारे पर कट मरने को तैयार रहते। नवाज साहब इनकी बहुत इज्जत करते थे और उन्हें हदायत की थी, वो जहाँ कहीं भी हों, शम्स साहब का कोई भी पैगाम आए तो उन्हें ज़रूर ख़बरदार किया जाए। वैसे भी इन नज़ाकतों को मौलवी हबीबुल्लाह खूब समझता था, बल्कि इन चीज़ों के बारे में उसे नवाज साहब से भी ज़्यादा अदराक था। आज नवाज साहब अपने दफ्तर में आकर बैठे ही थे कि हबीबुल्लाह ने तला दी, शम्स साहब तशरीफ़ लाए हैं। नवाज साहब ने उन्हें फ़ौरन अंदर बुलाया और दफ्तर से मुंसलक मुलाकात के कमरे में बैठ गए। कुछ देर इधर उधर की गपशप के बाद शमसुल हक गिलानी ने अपने मतलब की तरफ आते हुए बात का आगाज़ किया। नवाज साहब, आप हमारे लिए एक काम कर दें तो बड़ी मेहरबानी होगी। शाह साहब, अगर मैं आपके किसी काम आने का हुआ तो ये मेरी खुशनसीबी की बात है। आप ही तो हमारी दुनिया और आखिरत हैं, काम बताइए। शम्स साहब ने अपना सिगरेट एश ट्रे के कोने में फंसाया और दीवार पर लगी सामने कायद आज़म की तस्वीर पर नज़रें जमाते हुए बोले, नवाज साहब, पाकिस्तान में हुकूमत या तो फ़ौज की है या सरकारी अफसरों की, इसलिए काम तो आप कर सकते हैं, फिर ये कोई नाजायज़ काम भी नहीं है। शम्स साहब, आप बुझारतें क्यों बुझवाते हैं? मेरी दस्तरस से बाहर भी हुआ तो आपकी खातर करके ही दम लेंगे, चाहे मुझे चीफ सेक्रेटरी साहब के पांव पकड़ने पड़े। कमिश्नर साहब, आपके इस बड़ी नहर के दूसरी तरफ एक नौलखी कोठी खाली पड़ी है, इसके साथ कुछ ज़मीन भी है। इस स्टेट की अक्सर ज़मीन तो फ़ौजियों को अलाट हो चुकी है, लेकिन कोठी अभी तक किसी को अलाट नहीं हुई। आप किसी तरह से उसे मेरे नाम करवा दें, जो खर्चा हुआ मैं देने को तैयार हूँ। नवाजुल हक कुछ देर खामोश बैठा सोचता रहा, फिर बोला, पीर साहब, उसकी कोठी में कौन सी ऐसी बात है? बहरहाल वो खाली है तो आप फिक्र ना करें, मैं उसे आपके नाम करवा देता हूँ। मैंने कुछ ज़्यादा उसके मुतल्लक तहकीक तो नहीं की, लेकिन सुना है बहुत बड़ी कोठी है। मेरा ख्याल है अब काफ़ी पुरानी हो चुकी है, शायद आपके लिए बेकार हो। नवाज साहब, वहाँ एक बुढ़ा अंग्रेज़ रहता है। ये कोठी उसी के बाप दादा ने विक्टोरिया दौर में बनवाई थी। शमसुल हक ने वजाहत की। ये वापस नहीं गया, आज भी अपने आप को कमिश्नर समझता है। आप कहेंगे तो उसे उठाकर बाहर फेंक देते हैं और आप वहाँ अपना बंदोबस्त कर लें, मगर आप लाहौर को छोड़कर वहाँ इतनी पुरानी कोठी में क्यों रहेंगे? शमसुल हक ने दोबारा सिगरेट सुलगाया और बोला, नवाज साहब, आप भी कमाल करते हैं। हमें सियासत करनी होती है, वो रहने के लिए थोड़ी अलाट करवानी है। वहाँ हमारे माल मवेशी होंगे या कुछ नौकर रहेंगे। कभी कभी हम भी वहाँ आ जाया करेंगे। इस तरह इलाके में वजूद बरकरार रहता है। फिर इन पुरानी कोठियों और बंगलों की अपनी एक दहशत और अहमियत है। आप इन बातों को छोड़ें, हमारा काम करें बस।
نواز الحق نے گرم جوشی سے اس کام کی حامی بھرتے ہوئے انٹرکام پر حبیب اللہ کو طلب کیا۔ جب وہ کمرے میں کاغذ قلم لے کر ایک طرف کھڑا ہو گیا تو نواز صاحب نے بڑی محبت سے کہا، مولوی صاحب، ستگرہ روڈ پر ایک نولکھی کوٹھی ہے، آپ ذرا اس کی تمام معلومات جمع کیجئے، وہ ہم نے پیر صاحب کے نام الاٹ کروانی ہے، شاید اس میں ہماری آخرت کا ہی کچھ بھلا ہو جائے۔ سر میں ابھی تمام ریکارڈ منگوا لیتا ہوں۔ شمس الحق صاحب کی طرف منہ کر کے حبیب اللہ انتہائی چاپلوسی سے، پیر صاحب ویسے وہ کوٹھی آپ ہی کے لائق ہے، وہاں ایک بڈھے انگریز کی وجہ سے نحوست پھیلی ہوئی ہے، پتہ نہیں ابھی تک یہاں کیا کرتا پھر رہا ہے۔ ہنستے ہوئے، بھلا بندہ پوچھے تم نے یہاں سے امب لینے ہیں جو ابھی تک اٹکے ہوئے ہو اور پورے علاقے میں اپنے ناپاک قدموں سے مٹی پلید کرتے پھرتے ہو۔ سر مجھے ادھر ایک دو دفعہ جانے کا اتفاق ہوا ہے، میں نے وہاں جب تک رہا نماز بھی نہیں پڑھی کہ نہ جانے کس جگہ اس نے پیشاب کیا ہو۔ آپ جتنی جلدی ہو سکے وہ کوٹھی اس منحوس بڈھے سے خالی کروا لیں، ہمارے شاہ صاحب کے قدم لگنے سے وہاں مٹی تو پاک ہوگی۔ حبیب اللہ کی بات سن کر دونوں ہنس پڑے۔ پھر نواز صاحب بولے، مولوی صاحب آپ جس قدر جلد یہ کام مکمل کریں گے ہم آپ کی خواہش اتنی ہی جلدی پوری کر دیں گے۔ آپ ایک ہفتے کے اندر اس کیس کی فائل تیار کر کے مجھ تک پہنچاؤ، ریونیو بورڈ سے یہ فائل میں خود نکلوا لوں گا، بس آپ اس پر کام کریں۔ نواز صاحب کی بات سن کر مولوی حبیب اللہ باہر نکل گیا۔ پھر وہ دونوں باتیں کرنے لگے اور یہ ملاقات اتنی لمبی ہو گئی کہ 1 بجے کے کھانے کا وقت ہو گیا۔ اس عرصے میں جتنے لوگوں سے نواز صاحب کی ملاقات کا وقت مقرر تھا انہیں مولوی حبیب اللہ یہ کہہ کر ٹالتا گیا کہ آج صاحب کے اندر بہت اہم میٹنگ چل رہی ہے، اس لیے باہر انتظار کریں، بلکہ بہتر یہ ہے کہ کل آ جائیں۔ 1 بجے کا کھانا اسسٹنٹ کمشنر مسٹر نواز الحق کے ساتھ کھانے کے بعد سید شمس الحق گیلانی صاحب رخصت ہونے کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے۔ کمشنر صاحب انہیں گاڑی تک باہر چھوڑنے آئے۔ گاڑی چلنے لگی تو نواز صاحب نے ہنستے ہوئے پیر صاحب سے کہا، سر اس خادم کا بھی خیال رکھا کریں، آخر کب تک اسسٹنٹ کمشنری کرتا پھروں گا؟ آپ کی سلطنت میں کم از کم مجھے ڈپٹی کمشنر تو ہونا ہی چاہیے۔ ایک دفعہ بس ایک درجہ اور اوپر لے جائیے، پھر دیکھیے نوکر کس طرح اپنے شاہ صاحب کی خدمت کرتا ہے۔ شمس الحق نواز صاحب کی اس بات پر مسکرا دیا، اسے خوب علم تھا اسسٹنٹ کمشنر نواز الحق نے اس کام کے عوض اپنی ترقی کی سفارش کا معاوضہ طلب کیا ہے۔ شاہ صاحب کے لیے یہ کوئی بڑی بات نہیں تھی۔ اس نے جواب میں کہا، نواز صاحب آپ فکر نہ کریں، والدین کو اپنی اولاد کی ضروریات کا بخوبی احساس ہوتا ہے، بس اولاد فرما بردار ہونی چاہیے۔ اس کے بعد گیلانی صاحب کی گاڑی آہستہ سے آگے بڑھ گئی۔ جاری ہے۔